Grace Assemblies of Pakistan, a growing network of churches and fellowships. Grace Assemblies of Pakistan रूह से मामूर और तेजी से तरक्की करती हुई कलीसियाएं हैं जिनका मकसद हुक्म आज़म की तकमील, ईमानदारों की रूहानी नशोनुमा, बदनी शिफा और आलमगीर कलीसिया को बिलअमूम और कलीसियाए पाकिस्तान को बिलखुसूस खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद के लिए तैयार करना है। इस रोया की तकमील के लिए कई ज़राए बरूए कार लाए जा रहे हैं जिनमें नई कलीसियाओं और बाइबल कॉलेजेस का क़याम, खतो किताबत के कोर्सेज, सेमिनार्स और कलीसियाई मिशंस का इनेकाद और टेलीविजन और इंटरनेट के मीडिया, बिलखुसूस ऑडियो वीडियो पैगामात की रिकॉर्डिंग और नशर व इशाअत का सिलसिला शामिल है। इस वक्त आप जो रूह परवर पैगाम सुनने को हैं वो ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान के बानियों सीनियर पास्टर रेवरेंड डॉक्टर नईम प्रसाद आप तक पहुंचाएंगे। ये पैगाम आपकी जिंदगी, रवैये और हालात को यकसर तब्दील कर देगा। इस पैगाम को सुनने के बाद आप पहले जैसे नहीं रहेंगे। आपके शख्सी, खानदानी और कलीसियाई रवैये बदल जाएंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन। सो इससे पहले कि हम कलाम की तरफ बढ़ें, हम सारा ग्रेस सेंटर के लिए एक मुख्तसर दुआ करेंगे। सो हम दुआ करें। खुदावंद इस सारे प्रोग्राम और इंतज़ाम की तरफ तेरा हाथ बढ़ा रहे और तू अपने लोगों के लिए हर रोज़ बरकतें नाजिल फरमा और ये सारे जो 32 बच्चे हैं तरबियत पाएँ, निजात पाएँ और तुझ में आला ज़िंदगियाँ बसर करें। खुदा इनमें से बथेरे खादम बने और बथेरे अदर फील्ड्स में आगे बढ़ें और तेरे नाम को जलाल देने का वसीला हों। इनकी रोटी पानी पर बरकत चाहते हैं, वसाइल पर बरकत चाहते हैं और तू हमेशा अपने आसमान को खुला रखना और वाफर अपने लोगों के लिए नाज़िल करते रहना। आज की इबादत पर तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद तू इन मिट्टी के बर्तनों पर अपना जलाल उंडेल दे, तेरी कुदरत हमारे दरमियान उंडेली जाए, तेरा कलाम नाज़िल हो, तेरी शिफाएँ जारी हो और तेरे लोग बरकत में आगे बढ़ें। यीशु मसीह के नाम में आमीन। खुश हैं आप सब? हालेलुया। अपने साथ वाले से कहें, खुदावंद आज आपको बरकत दे। खुदावंद आज आपको बरकत दे। आमीन। आए हम यीशु के लिए जोरदार तालियां। इन 3 जो संडेज हैं हम 3 मैसेज ख़ास तौर पर ईमान के ताल्लुक से देखेंगे और जो हमारा एक लार्जर टॉपिक है पाक ज़िंदगी बसर करने के ताल्लुक से लिव होली, तो हम इन फेथ के 3 पैगामात को उस पाक ज़िंदगी के साथ कनेक्ट करें। आमीन। सो याकूब के ख़त में से उसका दूसरा बाब और बड़े गौर से आज का पैगाम आप सुने। पिछला जो मैसेज था उसको मैं उसकी 2 बातें रिपीट करना चाहूँगा। फर्स्ट थिंग इज़ वो दौलतमंदों के ताल्लुक से था कि उनकी जो सरप्लस और स्टोर्ड वेल्थ है वो उनके खिलाफ टेस्टिमनी है। आप आसमान पर इस बात के लिए जवाबदेह होंगे कि आपने अपना वक्त और अपना पैसा कैसे स्पेंड। दूसरी बात जो हमने सीखी वो फजल जो आपके दिल तक पहुंचा है उसे अपनी जेब तक भी पहुंचा। आमीन। और आज का जो हमारा पहला पैगाम है ईमान के ताल्लुक से, दैट इज शो योर फेथ। शो योर फेथ, अपने ईमान को ज़ाहिर। ईमान इतनी सादा चीज़ नहीं है जितनी हम समझ। जब हम थियोलॉजिकल डिटेल्स में जाते हैं
تو اس کی بہت سی ڈائمینشنز ہیں، اور عبرانیوں کا جو 11واں باب ہے وہ بیسک سٹرکچر ایمان کا ہمارے سامنے رکھ دیتا ہے، بٹ اسٹل اٹس اے ویری ویری واسٹ سبجیکٹ. اور آج تک جو میرا پیغام سب سے زیادہ سنا گیا ہے ریکارڈنگ پہ، یوٹیوب پہ، وہ ہے لیونگ فیتھ. لیونگ فیتھ اگر آپ سن سکیں، ہزاروں لوگوں نے یہ پیغام سنا ہے اور ان کی زندگیاں تبدیل ہوئی ہیں. دا لیونگ فیتھ. سو آج یعقوب 2 باب میں سے ہم دیکھیں گے شو یور فیتھ. اپنے ایمان کو دکھائیں، ایکسپریس کریں، ریویل کریں. اور جیمز اس کو کنیکٹ کرتے ہیں. اب یہ ان کی ایک اپنی ترتیب ہے. گرچہ ایمان بہت سی چیزوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، لیکن جیمز اس کو جس چیز کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہیں دیٹ از ریفائنڈ چیریٹی. And James is saying, if charity is not in your hearts, faith is not there. گرچہ چیریٹی فیتھ کا واحد ایکسپریشن نہیں ہے، اور بھی ایکسپریشنز ہیں، لیکن وہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ ایمان کو پریکٹیکل لائف کے ساتھ کنیکٹ کریں. اور اس پیسج میں 3 باتیں ہیں ابھی جو ہم پڑھیں گے، 14ویں آیت سے 20ویں آیت تک. سب سے پہلے وہ ایک سوال پوچھتے ہیں، پھر وہ ایک السٹریشن پیش کرتے ہیں، ایک واقعہ ہائپوتھیٹیکل، اور پھر نمبر 3 وہ کنکلوژن پیش کرتے ہیں 17ویں آیت. سو ہم پڑھیں 14ویں آیت سے لے کر 20ویں آیت تک، اور اس میں ہم یہ دیکھیں کہ یعقوب جو ہیں وہ ایمان کو کس طور سے پریکٹیکل لائف کے ساتھ کنیکٹ کرتے، اور وہ بڑی بولڈلی یہ کہتے ہیں کہ ایمان بغیر اعمال کے، faith without works is dead. اور آج کا جو پیغام ہے وہ آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ کا ایمان آپ کی زندگی کے لیے کون سے کام ہے، مسیح کے لیے آپ کی زندگی میں کون سے کام ہے جو پروڈیوس کر رہا ہے. So also remember one thing about healing. Although there are 30 principles of healing، اور ایمان ان میں سے ایک بڑا بنیادی ہے جہاں تیرے ایمان نے تجھے اچھا کر دیا. But remember one thing. If you have doubts about your healings، آپ ایمان نہیں رکھ پا رہے ہیں، آپ نے بار بار دعائیں کروائیں پھر بھی آپ بیمار ہیں، اور آپ سوچ رہے ہیں پتہ نہیں ایمان ہے یا نہیں ہے، یا مجھے شفا ملنی یا نہیں ملنی ہے. ریممبر ون تھنگ، اس کو نہ صرف آپ ہیلنگ پہ، آپ اپنی لائف کے کسی بھی پرنسپل پہ اپلائی کر سکتے ہیں. کئی دفعہ معجزے ہماری زندگی میں ایمان کے سبب سے نہیں ہوتے ہیں، صرف اور صرف یسوع نام کے سبب سے. Hallelujah. Just because the name of Jesus. Just because you believe in the person of Jesus Christ. And you just take the name of Jesus. جیسے ان کوڑیوں نے کہا، اے ابن داؤد ہم پر، اے ابن داؤد ہم پر. Jesus have mercy upon us. یہ آپ کی شفا کے لیے کافی، یہ آپ کی برکت کے لیے کافی، اور یہ آپ کے معجزے کے لیے. آئے ہم 2-3 دفعہ صاحب اونچی کہیں، اے خداوند مجھ پہ رحم کر، یسوع ہم پہ رحم کر، یسوع ہم پہ رحم کر، یسوع ہم پہ رحم کر. Something good is going to take place in your lives. Hallelujah. آئے یسوع کے لیے زوردار تھا. کیونکہ یہ پیسج یہ بھی کہتا ہے شیاطین بھی اس کے سامنے ہر طرح اور. سو ہم پڑھیں گے
14वीं आयत से 20वीं। اے میرے بھائیو، اگر کوئی کہے کہ میں ایماندار ہوں مگر عمل نہ کرتا ہو تو کیا فائدہ؟ کیا ایسا ایمان اسے نجات دے سکتا ہے؟ اگر کوئی بھائی یا بہن ننگی ہو اور ان کو روزانہ روٹی کی کمی ہو اور تم میں سے کوئی ان سے کہے کہ سلامتی کے ساتھ جاؤ، گرم اور سیر رہو، مگر جو چیزیں تن کے لیے درکار ہیں وہ انہیں نہ دے تو کیا فائدہ؟ اسی طرح ایمان بھی اگر اس کے ساتھ اعمال نہ ہو تو اپنی ذات سے مردہ ہے۔ بلکہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ تو ایماندار ہے اور میں عمل کرنے والا ہوں، تو اپنا ایمان بغیر اعمال کے تو مجھے دکھا اور میں اپنا ایمان اعمال سے تجھے دکھاؤں گا۔ تو اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہی ہے، خیر اچھا کرتا ہے۔ شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تھر تھراتے ہیں۔ مگر اے نکمے آدمی، کیا تو یہ بھی نہیں جانتا کہ ایمان بغیر اعمال کے بیکار ہے؟ آمین۔ آمین۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔ Now James is very clear and James is very transparent over here. آئے میرے بھائیو، اگر کوئی کہے کہ میں ایماندار ہوں مگر عمل نہ کرتا ہو تو کیا؟ تو James is saying, don't brag about your faith. ایمان کی بڑی بڑی باتیں نہ کریں اور بڑی بڑی اپنے ایمان کے تعلق سے سٹیٹمنٹس نہ دیں، گواہیاں نہ دیں۔ اگر آپ میں ایمان ہے تو وہ نظر آ جائے۔ اینڈ اف یو ڈونٹ ہیو فیتھ تو آپ کے لفظ اس کو بیک اپ نہیں کر سکتے۔ اینڈ جیمز از سیئنگ، یہ پہلا پارٹ ہے اس پیسج کا جس میں وہ سوال پوچھ رہا ہے، مگر عمل نہ کرتا ہو۔ اگر وہ کہتا ہے میں ایماندار ہوں اور عمل نہ کرتا ہو تو کیا فائدہ؟ کیا ایسا ایمان اسے نجات دے سکتا ہے؟ آگے کویشچن مارک ہے، اور اس کا جواب کیا ہے؟ نہیں نجات دے سکتا۔ یعنی اگر وہ زبان سے بڑی بڑی باتیں کر رہا ہے اور پریکٹیکلی وہ کچھ بھی نہیں کر رہا، تو جیمز از سیئنگ ہی از ناٹ گوئنگ ٹو بی سیوڈ۔ یہ وہ ایمان ہے جو اسے نجات نہیں دے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ جیمز کا انالیسس کیا ہے کہ جو سیونگ فیتھ ہے، جب ہم اس یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں جو ہمارا نجات دہندہ ہے، تو ہم اندر سے بدل جاتے ہیں۔ And then good works are automatically produced because of a changed heart. تو اگر آپ نے نجات پائی ہے، آپ کا دل تبدیل ہو گیا ہے، تو آٹومیٹکلی آپ کے کام بھی تبدیل ہو جائیں۔ And so he's saying کہ if you are just confessing Christ and you are not changed and you are doing nothing, you are not saved. وہ اس ایمان کو جو ڈیفائن کرتے ہیں وہ یہ ہے، اٹ از ڈیڈ فیتھ، میسڈ اپ فیتھ، یوز لیس فیتھ، فیتھ ان دا رانگ ڈائریکشن۔ سو دیر آر مینی پیپل ان دا چرچ جنہوں نے ہزاروں سرمن سنے ہیں، لاکھوں گیت گائے ہیں، بے شمار دعائیں کی ہیں، کروائی ہیں، لیکن وہ تبدیل نہیں ہوئی۔ آپ اپنی نجات پہ شک کر سکتے۔ Remember one thing, your pastor is not going to change you. You yourself have to change yourself. آپ کو اپنے آپ کو تبدیل کرنا۔ آپ کے پاسٹر نے نہیں آپ کو تبدیل کرنا، روح قدس نے آپ کی مدد کرنی ہے کہ آپ تبدیل ہو سکیں۔ So James is very clear، کیا ایسا ایمان نجات دے سکتا؟ Sometimes we don't know how much faith we have. مسیح کے ساتھ چلنے کے لیے، دنیا کے حالات کے لیے، لیکن sometimes when we hit the worst، جب ہماری زندگی میں بدترین حالات آ جاتے ہیں اور ہم ان میں سے بھی گزر جاتے ہیں، تو پھر ہم اپنے ایمان کے بارے میں سوچتے ہیں خدا نے مجھے قائم کر دیا۔
There are many people here and around the world. وہ سوچتے ہیں کہ شاید ایسے حالات ہماری زندگی میں آئیں گے ہم سروائیو نہیں کر سکتے. ڈائیورس آ جاتا ہے, کینسر ڈائیگنوز ہو جاتا ہے, فائنینشیل لاس آ جاتے ہیں, اور چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن وہ جب ان سب چیزوں میں سے گزر جاتے ہیں پھر بھی قائم رہتے ہیں. There is faith inside. وہ خدا کی قدرت اور خدا کا کلام آپ کو سنبھالتا ہے. سو اس انر فیتھ کو اپنی زندگی میں جیمز یہ کہتا ہے پریکٹیکلی. سو اس پیسج میں جیمز پہلی بات یہ ہم سے یہ سوال کرتا ہے, اور ایک سیریس کویسچن ہے, واٹ کائنڈ آف فیتھ یو ہیو, ڈیڈ فیتھ اور لیونگ فیتھ. ٹاکنگ از چیپ. باتیں کرنا جو ہے وہ مفت ہے, آسان ہے, چیپ ہے. ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, ہم یہ ایمان رکھتے ہیں, ہم وہ ایمان رکھتے ہیں, ہم نے یہ گیت گایا, ہم نے وہ. ٹاک از چیپ. لیکن جو پریکٹیکل ہے, مدد کرنا ہے, چلنا ہے اور مسیح کی مانند بننا ہے, اٹ کاسٹ سم. وہ قیمتی. So are you really Christian? Are you really saved? And do you really have faith? جیمز اس کے لیے جو ایک پریکٹیکل میجرنگ ڈیوائس ہمارے سامنے رکھتے ہیں, وہ کیا ہے؟ اعمال. ایمان بغیر اعمال کے مردہ. اور اس میں سیکنڈ وہ ایک ذکر کرتے ہیں کہ عمل نہ کرتا ہوں. اگر وہ کہتا ہے میں ایمان رکھتا ہوں اور عمل نہ, if there are no works, تو یونانی زبان میں جو لفظ یہاں پہ استعمال ہوا ہے کام کے لیے یا عمل کے لیے, اس کا مطلب ہے present continuous. present tense میں اس کی زندگی میں وہ کام جو ہے وہ پروڈیوس ہونے چاہیے. اور جن کاموں کا وہ ذکر کر رہے ہیں بیسیکلی اس میں جو گریک سینس ہے ڈز ناٹ ہیو ورکس اور عمل نہ کرتا ہو. یہاں پہ جو گریک لفظ یوز ہوئے ہیں اس کا جو بیسک میننگ ہے, if you don't have the habits of holiness. اس ٹرم کو کہیں لکھ لیں کسی ڈائری میں. If you don't have the habits of holiness, your faith is vain. کاموں کے لیے جیمز نے یہ سینس یہاں پہ یوز کی. And what are the habits of holiness? آپ کی زندگی میں ایسی روحانی عادات ہیں جو آپ کو پاکیزگی کی طرف لے کر جائیں. There are habits of holiness. If you want to be holy, develop the habits of holiness. اور وہ کیا ہے؟ بائبل پڑھنا ریگولرلی, چرچ جانا ریگولرلی, دعا کرنا ریگولرلی, مدد کرنا ریگولرلی. It's the changing of heart. چیریٹیبل ہارٹ رکھنا ریگولرلی, گیونگ, سنگنگ, ورشپ, ٹیسٹمنی, ہیلپنگ ادرس ریگولرلی. دیز آر ہیبٹس آف ہولینس. اگر آپ یہ سوچتے ہیں ایک دن آپ چرچ میں بیٹھے بیٹھے پاک بن جائیں گے یا گھر میں ایک دعا کرتے کرتے پاک بن جائیں گے, ایسے نہیں ہوگا. یو ہیو ٹو ڈیولپ ہیبٹس آف ہولینس. اس کے بغیر اور کوئی رستہ نہیں. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں میں ایک دن دمشق کی راہ پہ جا رہا ہوں گا اور میں پاک بن کے واپس آ جاؤں گا, ایسے نہیں ہوگا. یہ ATM مشین والا حال نہیں ہے. یو ہیو ٹو ڈیولپ ہیبٹس آف ہولینس. اپنی زندگی میں سے منفی رویے نکالیں,
क्रिटिसिज्म निकालें, गिले शिकवे निकालें और हैबिट्स ऑफ होलीनेस को अपनी जिंदगी में। एंड वंस यू डेवलप देम, आई गारंटी यू आप 1 साल के अंदर अंदर तब्दील हो। आमीन। इफ यू जस्ट कीप ऑन टॉकिंग, टॉक इज चीप। बातें करना क्या है? बहुत आसान। सो हियर इज अ पर्सन हियर जो ईमान की बड़ी बड़ी बातें कर रहा है और यस्सु की बड़ी बड़ी बातें करता है, बड़े मौजों की बातें करता है। कई घरों में जाएं, लोग पादरियों से सवाल ही पूछते रहते हैं। मैं कई सवालों का जवाब नहीं देता। I tell them, go and ask your pastor, because they just want knowledge. ये सिर्फ ये देखना चाहते हैं पादरी नूं किन्ना कुआं। I refuse to give answers many times. या मैं कहता हूँ जुवेद भाई से पूछ। Because if there is faith in their lives, it can be seen. So आज के चर्च में, हर चर्च में ऐसे लोग मिलेंगे जो यीशु का नाम लेते हैं, गीत गाते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बट दे लिव देयर ओन लाइव्स। लेकिन जिंदगी अपनी बसर करते हैं। दे चीट अदर्स, दे बीट देयर वाइफ्स, दे कर्स देयर चिल्ड्रन, दे ड्रिंक एंड दे स्मोक, दे बिहेव इवल। और ये सब चीज़ें उनकी ज़िंदगी में मौजूद हैं और वो फिर भी सोचते हैं हम आसमान की बादशाहत में। तो जेम्स इज सेइंग दिस फेथ इज यूजलेस, एम्प्टी फेथ, दिस इज डेड फेथ। और याकूब हमें ये बता रहे हैं उस बंदे की प्रॉब्लम उसके होंठ नहीं है, उसकी प्रॉब्लम उसका दिल। द लिप्स आर नॉट द प्रॉब्लम, द लाइफ इज प्रॉब्लम। होंठ क्या कह रहे हैं? यीशु यीशु यीशु। ये उम्मत होंठों से तो मुझे खुदाम खुदाम कहती, लेकिन इनके दिल मुझसे। द लिप्स आर सेइंग जीसस जीसस जीसस, बट द लाइफ इज सेइंग मी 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 मी, मैं ही सब कुछ। दिस काइंड ऑफ लाइफस्टाइल विल नॉट टेक यू टू हेवन। और ऐसे लोग हर चर्च में, हर जगह जो हैं वो मौजूद। और इसके बारे में किसी बाइबल स्कॉलर ने कहा, द पर्सन हु ब्रैग्स अबाउट हिज फेथ इज अ पर्सन हिज माउथ राइट्स अ चेक विच हिज लाइफ कैन नॉट कैश। वो ऐसे ही फजूल में बातें करता था। So the problem in the man is hard hearts. अपने दिलों की सख्ती को दूर करें। Let your hearts be melted. Let your hearts be broken. सख्त दिल ना रहें, वरना आपकी जिंदगी सख्त हो जाए। Soften your hearts and not only talk about faith, show your faith. और अगर हम सिर्फ बातें करते हैं, then our faith is empty, it is pointless, it is vain, it is deceiving, and such faith is useless, no good. अब वो 15वीं और 16वीं आयत में एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हमारे सामने रखते हैं। एक हाइपोथेटिकल शख्स है और हम पढ़े 15वीं और 16वीं आयत। इट कैन बी अ मेल, इट कैन बी अ फीमेल, और वही उस चर्च का हिस्सा है जिस चर्च के आप हैं। एंड यू टॉक लॉट अबाउट योर फेथ। और जेम्स एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जो है वो हमारे सामने रखते हैं। हाँ जी, पढ़ें 15 और 16। अगर कोई भाई या बहन नंगी हो और उनको रोज़ाना रोटी की कमी हो और तुम में से कोई उनसे कहे कि सलामती के साथ जाओ, गर्म और सेर रहो, मगर जो चीज़ें तन के लिए दरकार हैं वो उन्हें ना दे तो क्या फ़ायदा।
تو کیا فائدہ؟ اس ایمان کا کیا فائدہ؟ اس زندگی کا کیا فائدہ؟ اس مسیحیت کا کیا فائدہ؟ So first of all, James begins from the church. چیریٹی کا آغاز کہاں سے ہو؟ چرچ سے۔ اگر کوئی بھائی یا بہن ننگی ہو، somebody in the church is poor, needy, in problem، اور آپ آگے بڑھ کر اس کی مدد نہیں کر رہے ہیں، there is a question mark on your faith. If you know somebody is needy، اور اگر کوئی آپ کے پاس آ جاتا ہے، آپ کے گھر میں آتا ہے اور آپ سے کہتا ہے we are needy, help us. Although we must be wise in helping people. پاکستان میں ویسے ہی بڑا رجحان ہے مانگنے۔ Although we must be wise, but we also must be willing to help someone. ہر فیملی میں اتنی کیپیسٹی موجود ہے کہ آپ ایک کسی اور غریب فیملی کی بنیادی مدد کر سکتے۔ یہ نہیں کہ آپ ہر مہینے ان کو راشن دے رہے ہیں، گرمیوں کے کپڑے، سردیوں کے کپڑے، سم تھنگ ہیلپنگ ان فیس اور سم ادر تھنگس، ایوری فیملی کین ڈو، بٹ وی ریئرلی ڈو۔ ہم بامشکل ایسے سو ٹرائی ٹو ہیلپ somebody۔ کوئی بھی آپ کے پاس آئے، جینون ہے یا فیک ہے، 100-200 روپیہ ضرور دے۔ تو یہاں پہ جیمز کہہ رہے if somebody is starving and if somebody is naked، یعنی پھٹے پرانے گندے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور آپ کی الماریاں بھری ہوئی ہیں اور آپ کے جا سلامت جا، گرم رہے اور سیر رہے، this prayer is hollow prayer۔ کھوکھلی ہے آپ کی مسیحت، کھوکھلی ہے۔ پریکٹیکلی آپ نے اس کی مدد کی۔ تو جیمز از کنیکٹنگ فیتھ with the habits of holiness and with the habits of charity۔ وہ ان تینوں چیزوں کو وہ جمع کر، یہ سب کچھ، ان ساری چیزوں کا مجموعہ آپ کی مسیح ہے۔ ہاللیلویہ۔ صرف ایک ہی طرف نہ رہے کہ ہم بڑے روحانی، move in all the three things۔ وہ لوگ جو پاسٹرز ہیں چرچ میں، ہمارے پاس ہیبچولی لوگ آتے رہتے ہیں مانگنے کے لیے، مانگنے کے لیے۔ وہ سمجھتے ہیں پادریوں کو بڑا پیسہ۔ ہاللیلویہ۔ سو ایک باجی آئی، وہ کہنے لگی بھائی صاحب مجھے نا بچی کے میٹرک کے فیس جمع کرانی ہے، 2 بچی ہیں میری میٹرک میں، تو ایک کے میرے پاس پیسے ہیں، ایک نہیں ہے، فیس جمع کرانی۔ میں گیٹ سو کے آپ، میں نے کہا باجی ایسے کریں، کل آ جائیں، دونوں بچیوں کے فارمز لے آئیں، ایک بچی جس کے پیسے موجود ہیں آپ کے پاس، اب وہ بھی لے آئیں، دوسری بچی کہ آپ کے ساتھ ہم یہاں سے دفتر میں سے کسی کو بھیجتے ہیں، وہ ابھی بینک میں جا کے آپ کی بچی کے پیسے جمع کریں۔ She never came back۔ She never came back۔ کیونکہ جو فراڈی ہوتے ہیں پھر وہ دوبارہ نہیں۔ سو جیسے میں نے پہلے کہا we have to be wise in helping others but don't deny it۔ میں نے کہا آپ کی بچی میٹرک کے اس فیس سے نہیں رہ جائے گی، ہم دے دیتے ہیں، لیکن اب تھوڑا سا ہمارے ساتھ تعاون، ہم خود جمع کراتے ہیں، لیکن چونکہ وہ فیک تھی وہ واپس نہیں۔ سو کئی دفعہ آپ کے ذہن میں سوال کوئی آپ سے مانگنے آتا ہے، آپ سوچتے ہیں میں نے کی مدد کر، میں تو بالکل ہی زیرو میٹر۔ کئی جہاز آ جائیں گے آپ سے مدد مانگنے کے لیے، اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ جو پیسہ آپ دیں گے یہ نشے پہ بھی لگائے گا۔ کویسچن از کہ ہم مدد کریں یا نہ کریں، کتنی مدد کریں؟ کیونکہ جو میرا پرنسپل ہے آلریڈی جو میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ہے کہ کوشش یہ کریں کسی کی انڈیویجول ہیلپ نہ کریں، جس کی بھی کرنی ہے چرچ کے تھرو۔ جب ہم خود لوگوں کی مدد کرتے ہیں
जलाल हमें मिलता है जब चर्च मदद करता है जलाल यीशु। You give that money to the pastor, you bring that person over here, और पास्टर साहब से कहें कि ये आप जो whatever your help is, you give to this person. So आप ये सोचें कितनी मदद करें। कोई आपके पास आ गया मांगने के लिए, अगर सीजन है, क्रिसमस है, ईस्टर है, उसकी कोई और डिमांड को रेगुलरली आ जाते हैं, तो हाउ मच टू हेल्प। सो मेरा जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है, 15वीं आयत, अगर कोई भाई या बहन नंगी हो और उनको रोजाना रोटी की कमी, स्टार्विंग, तो आप कितनी मदद करें। द फर्स्ट थिंग इज इफ यू आर सरप्लस, आप ज्यादा कर सकते, 15 दिनों की कर सकते, 1 हफ्ते ही कर सकते। किस चीज की? खाने की कमी। क्या बात हो रही है यहाँ पे? खाने की कमी। अब 1 महीने की कर सकते। बट इफ यू आर हेल्पिंग मैनी पीपल एंड यू डोंट हैव लॉट ऑफ फंड्स, तो कम से कम आपकी इतनी जिम्मेदारी है कि आप 1 दिन के लिए उसकी मदद करें। रोजाना खुराक की कमी, रोजाना खुराक की, वो शख्स या उसकी फैमिली 1 दिन में कितनी खुराक खा सकते हैं? गिव देम दैट मच मनी। 200 है, 400 है, 500 है, 600 है, आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी। नेक्स्ट डे के लिए खुदा फिर उसका जिम्मेदार। इफ द पर्सन इज गिल्टी बिफोर गॉड, वो उसका और खुदा का मामला। हमने उसको जिंदा रहने के लिए 1 और दिन मदद कर दी है, शायद वही दिन उसकी जिंदगी में निजात कर दे। हम इस पर्पस के, मे बी वो दिन जो हम उसकी लाइफ में एक्सटेंड कर रहे हैं, वो आसमान की जिंदगी, आसमान की बादशाह में दाखिल। सो जेम्स इज सेइंग, अगर कोई बहन या भाई whom you know or whom you come to you, उनसे कहे सलामत जाओ, गर्म और सही रहो, और जो तन के लिए दरकार हैं वो उन्हें ना दे, तो क्या? तो क्या? अगर ईमान उसके साथ ईमान ना हो तो क्या फायदा? अगर तुम्हारी बरकतें और दुआएं हौलो हैं, खोखली हैं, और तुमने प्रैक्टिकली कोई मदद नहीं की है, तो जेम्स कहता है ऐसी दुआओं का और ऐसे ईमान का और ऐसी बड़ी बड़ी बातों का और ऐसी मसीहत का क्या फायदा? आज भी आपकी कबर्ड्स में इतनी चीज़ें मौजूद होंगी, आप कम से कम 4 फैमिलीज को गर्म कपड़े दे सकते, आप किसी को रज़ाई या कंबल दे सकते हैं। यहाँ पे हमारे एक मजदूर काम कर रहे हैं, ही इज़ अ नॉन क्रिश्चियन, तो वो एक दिन बड़ा चुप करके मेरे पास आए, कहते भाई साहब उत्ते रज़ाइयाँ पईयां ने, मैंने को रज़ाइयाँ चाहिए, सर्दी बड़ी है, अगे सर्दी आ रही है, मैं क्या जिन्नियाँ चाहिए ने लै दी। हाउ मच यू नीड, हाउ मैनी यू नीड दैम, यू टेक दैम। इट्स गुड ही आस्क्ड, बजाय कि वो रज़ाइयाँ ऊपर पड़ी रहे, वो ज़रा सर्दी में मरता रहे। इफ ही नीड्स सम ब्लैंकेट्स, टेक इट, यूज इट। खुदा चर्च को और दे दे। हालेलुया। शराब करने वाला खुद भी शराब। सो जेम्स जो है हमारे फेथ को, हमारे ईमान को बड़ी प्रैक्टिकल क्रिश्चियनिटी के साथ कनेक्ट कर, और उनका जो फोकस है वो ये है, इफ यू आर चेंज्ड, इफ यू आर सेव्ड एंड इफ यू हैव फेथ, फिर आपकी जिंदगी जो है वो पहले जैसी, वो तब्दील। नाउ यू डोंट फाइट विद पीपल, नाउ यू आर सीरियस विद बाइबल, चर्च, प्रेयर, फास्टिंग, नाउ यू आर अ जेनरस गिवर एंड अ हेल्पर। Now you don't fight around with people.
Now you don't get angry. اور اب جو روحانی زندگی ہے وہ تمہاری priority. And you are developing yourself into the new holy habits of holiness. So جیمز نے وہ پکچر پیش کی ہے یہاں پہ جو اس دور کے چرچ کی بھی تھی اور وہ آج کے دور کی بھی چرچ کی بھی ہے. اور ایک اس شخص کو جو اپنے ایمان کے بارے میں بڑی بڑی باتیں کر رہا ہے لیکن پریکٹیکلی وہ اس بھائی یا بہن کی مدد نہیں کرنا چاہتا ہے جو نیڈی ہے, تو وہ ایکچولی اس کو اس پریسٹ اور اس لیوائٹ سے بھی بدتر سمجھتا ہے جو نیک سامری کی تمثیل میں ہم دیکھتے. اور بیسیکلی جس بات کے لیے وہ ہمیں انکریج کر رہا ہے کہ کم از کم ہمارا جو رویہ ہے وہ گڈ سمیریٹن کی طرح. Just don't say to any person, go in peace, stay warm, have a nice meal. خالی یہ کہنے کی ضرورت نہیں. پھر اس سے اچھا تو خاموش ہی رہ, تو کسی کی مدد نہیں کرنی تو اپنا منہ بھی بند رکھ. پھر اپنے ایمان کے تو بڑے بڑے اشتہار یا پوسٹرز نہ. Sometimes we can understand آپ ایک ریئل سٹرگل میں ہوتے ہیں, آپ کسی شخص کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور آپ واقعی نہیں کر پاتے. یو وانٹ ٹو ہیلپ بٹ یو ہیو نتھنگ ٹو ہیلپ. آپ اپنے چرچ کو بتائیں ہم اس کی مدد کریں. آمین. ایٹ لیسٹ آپ اسے کسی کے ساتھ کنیکٹ کر سکیں جو کچھ آپ خود نہیں کر سکتے ہیں. سم ٹائمز یو ہیو یور اون لمیٹیشنز, لیکن آپ اس کو کنیکٹ کریں اپنے چرچ کے ساتھ تاکہ وہ ان کی ہیلپ کر سکیں. پیرنٹس جن کے بچے چھوٹے ہیں دو باتیں یاد رکھیں. پریکٹیکلی دو چیزیں اپنے بچوں کو سکھائیں. آپ کے بچے دوسری میں ہیں, تیسری میں ہیں, چوتھی میں ہیں, چھوٹے بچے ہیں. Teach them two things. Number one, missions. بیٹا خداوند کی خدمت کریں. Number two, charity. Charity. Teach them missions. Teach them charity. اور وہ بچے صدا خدا کی راہوں پر چلیں. جب وہ چھوٹے ہیں ان کے دلوں میں یہ دو باتیں ڈال. Missions. Give them mission heart. Give them charity heart. And they will serve the Lord. They will serve the community. And they will serve this world. اپنے بچوں کو صرف یہ نہ سکھائیں پکنک پہ جانا ہے, اپنے بچوں کو یہ سکھائیں ہم نے کسی جگہ پر کسی غریب کی مدد کرنے کے لیے ان کی زندگی بدل جائے. Sow the seeds of mission and charity in your child's heart. اپنے بچے کے دل میں. اور پھر یہ جو جنریشن ہے یہ سوبر جنریشن اور خدا کے کام میں دلچسپی لے گی اور ایک دوسرے کی مدد کرے. ڈونٹ جسٹ ٹاک اباؤٹ چیریٹی, گیو چیریٹی. صرف باتیں نہ کریں, عملی طور پر پریکٹیکلی کچھ کریں. اپنے آپ کا تعلق کسی بھی چرچ سے اپنے پاسٹر سے پوچھیں ہمارا چیریٹی کا کیا پروگرام. What is my church doing towards charity? اور اگر کوئی پروگرام نہیں ہے we must develop some program. ہماری پرائیورٹی انجیل ہے, no doubt it's there, لیکن ہمارا ایمان بھی پریکٹیکل. جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم اسے دوسروں کے ساتھ بانٹ سکیں. ہاللیلویا. Just try to brighten the corner where you are. آپ ساری دنیا کو روشن نہیں کر سکتے ہیں, لیکن آپ دنیا کے جس کونے میں رہتے ہیں کم از کم اس میں چراغ جلائیں. ہاللیلویا.
इस इंग्लिश मुहावरे को फिर से सुन लें, ब्राइटन द कॉर्नर वेयर यू आर। ब्राइटन द कॉर्नर, अपने घर में, अपने मोहल्ले में, अपने चर्च में, अपनी जॉब प्लेस पे एक शख्स को ये पता हो कि ये ईमानदार है, ये मसीही है और ये एक चैरिटेबल शख्स है, देने वाला, इसके दिल में यीशु रहे। जब हम खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी को देखें, बेशुमार खूबियां ही खूबियां हैं, ला इंतहा खूबियां हैं, लेकिन एक खूबी जो सब खूबियों से मुमताज है, मेरी परसेप्शन में वो ये है, उसने भीड़ को देखा, उसको भीड़ पे तरस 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 तरस, रहम रहम, तरस। अगर ये तरस नहीं है आपकी जिंदगी में, फिर आप यीशु कैसे दिखा सकते हैं अपनी जिंदगी? तरस। Do you have that compassion? When you see a poor person, a needy, a suffering, ना सिर्फ आप उसके लिए दुआ करते हैं, आप उसके लिए प्रैक्टिकली कोई हेल्प। Be a good Samaritan, नेक सामरी बन, practical Christian. Put some matter into your mercy. सिर्फ रहम की बातें ही ना करें, put some matter in your mercy, put some material in your mercy, do something. और हमेशा, जैसे मैंने पहले भी आयत बोली, फिर मैं रिपीट करूंगा, ये आयत मुझे हमेशा इंप्रेस करती है, शराब करने वाला खुद भी शराब। हालेलुया। डोंट लिव हॉलो क्रिश्चियन लाइफ्स। और स्पेशली जो पेंटिकॉस्टल लोग हैं, डोंट टॉक अबाउट मर्सी, शो मर्सी। कम से कम एक स्टार्विंग शख्स आपके पास आता है, आप उसकी कितनी मदद कर सकते हैं? एटलीस्ट एक दिन का खाना। उससे ये पूछने से तेनों ही चाहिए कि और भी तेरे को चाहिए, 4-5 और भी हैं, जस्ट गिव हिम। आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी की, अगले दिन की जिम्मेदारी गॉड विल टेक केयर। आखिरी बात आयम पढ़ें 17, कंक्लूजन। इसी तरह ईमान भी अगर उसके साथ इमाल ना हो तो अपनी ज़ात से मुर्दा है। So James concludes over here, इसी तरह। पीछे उसने सवाल पूछा, फिर एक इलस्ट्रेशन दी, एक एग्जाम्पल दी, और 17वीं आयत में वो कंक्लूड करते हैं, इसी तरह ईमान भी अगर उसके साथ अमाल ना हो तो अपनी ज़ात से। वो कहते हैं ऐसा ईमान तो शयातीन भी रखते हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा, यीशु मसीह अदालत करेगा, यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है, लेकिन उनमें अमाल नहीं है। They cannot change their works, but you can do. 20वीं आयत आए, निकम्मे आदमी, क्या तू ये भी नहीं जानता कि ईमान बगैर अमाल के? तो जेम्स ने खुद ही सवाल किया, खुद ही एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल दी, और खुद ही उन्होंने कंक्लूजन हमारे लिए यहाँ पे रख दिया है कि if we are people of faith, then we are people of action. हम अमल करने वाले लोग। Maybe I can be a good preacher, still I can have a dead faith. Maybe I can be a good singer and still I can have a dead faith. Maybe I can preach orthodox theology and still I can have a dead faith. Sometimes we hide ourselves behind noble religious activities. The point is,
The whole thing goes together. Faith, theology, works, action, missions, care, ये सारी चीजें मिलकर. So my faith is dead if I talk without caring. अगर मैं इस केयर के साथ, इस फिक्रमंदी के साथ आपको ये पैगाम नहीं दे रहा कि आप आसमान की बादशाहत में दाखिल हों, my faith is dead. अगर मैं सिर्फ इसलिए ये मैसेज दे रहा हूँ कि लोग सोचे यार बड़ा जबरदस्त मैसेज, या लोग पता नहीं क्या के मैसेज, उसका कोई फायदा नहीं. If my message doesn't carries you somewhere towards heaven, it's useless. So if I talk without caring, my faith is dead. If I preach without loving, my faith is dead. If I quote Bible and doesn't apply to my life, my faith is dead. If we, अगर हम लिटर्जी को छोड़कर हम कॉन्ग्रीगेशन के लेवल पे बात करें, if we misbehave with our husband and wife or children, our faith is dead. If you spend 90 on yourself and give 10 to God, your faith is dead. दया यकी देने वालों, I tell you, your faith is dead. अगर आप सिर्फ दया यकी करें, you need to give more. सिर्फ पैसे की बात नहीं है, charity and other things. Your faith is dead if your faith doesn't move you. इब्रानी 11वें बाब में जहाँ पूरी एक लिस्ट मौजूद है ईमान के हीरोज की, प्लस ईमान की डेफिनेशन मौजूद है. एक बुनियादी चीज जो हम उसमें देखते हैं वो ये है, everyone was moved by faith. Abel offered by faith. Enoch walked by faith. Noah built by faith. Abraham left by faith. Isaac offered by faith. Moses refused by faith. People marched around Jericho by faith. Rahab hid in that place by faith. इन सारों के आगे आप ये पढ़ें, ईमान से उसने ये किया, ईमान से उसने ये किया, ईमान से उसने ये. Their faith was moving and they had gained great victories. कुछ लोग ने रिहाई पाई, कुछ लोग मारे गए, कुछ लोग आज़ाद हो गए, कुछ आरों में चीरे गए, कुछ लोगों ने दुख उठाया, कुछ आग में डाले गए, कुछ तलवार से कत्ल किए गए. Every kind of situation is there, लेकिन खुदा ने उन सब के ईमान को अप्रूव किया. God is happy about this. Just keep on doing something. Prayer भी करें practically for the church, for some needy person, for your own life. Keep on doing. इस जिंदगी के बारे में याद रखें, ये जिंदगी किसी को भी सेटिस्फैक्शन नहीं देगी. आप 100 करोड़ के घर में भी रह लेंगे, आप अपने अंदर सेटिस्फैक्शन नहीं फील करेंगे. बिकॉज दिस लाइफ इज नॉट द रियल लाइफ. ये उस आने वाली जिंदगी का अक्स है. कि इधर सोचते मेरे 10 साल ऐसे ज़ाया हो गए, मुझे तलाक हो गया, ये मुसीबतें आती हैं. बिकॉज वी आर लिविंग इन अ फॉलन वर्ल्ड. हम एक गुनाहगार दुनिया में रहते हैं. आप उस शख्स को देख लें जो अरबों कमाता है, फिर भी उसके दिल में सुकून नहीं हो. बिकॉज दिस लाइफ इज इनकम्प्लीट. दिस लाइफ इज अ शैडो. दिस इज नॉट द रियल लाइफ. लेकिन आसमान पे जो पहला ही दिन आपका होगा, आप उस सुकून में, तसल्ली में, इत्मीनान में दाखिल हो जाएंगे. आपको कंप्लीशन का एहसास होगा. हालेलुया. You live anywhere.
अमेरिका चले जाएं, इंग्लैंड चले जाएं, डिफेंस में घर बना लें, whatever you do, money never satisfies. Material never satisfies. Jesus Christ satisfies. यीशु मसीह आपको सुकून और इत्मीनान दे। अगर यीशु में आपको इत्मीनान नहीं मिला है, वो बाहर आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। Remember, this world is temporary. You are passing by. Peter says, हम जमीन पर परदेसी और मुसाफिर। आप में से कोई भी 100% इस दुनिया में खुश नहीं होगा। किसी की भी 100% अचीवमेंट नहीं होगी। आपकी उम्र 70 साल भी हो जाए, फिर भी आप चाहेंगे ये भी करना था, ये भी करना था, ये भी चाहिए था। Because we are living in a fallen world. लेकिन जैसे आप आसमान पे दाखिल हो, you will find the peace of God, the love of God over you, the peace of God. जिस खुदा ने आज तक आपकी मदद की है, वो आइंदा भी आपकी मदद करता है। जो आपको यहां तक लाया है, वो आपको वहां तक भी ले जाए। हालेलुया। Have faith. Show your faith. Be practical. Have the habits of holiness. And be a charitable person. Brighten the corner where you are. अगर मदद की जरूरत है, खुदा से मांगो। ये हवा मैं पुकारता हाँ, मेरे वाल तो। आखिरी बात, decide to live for Jesus every day. हर रोज यीशु के साथ ये फैसला कर, हर रोज यीशु के साथ। मैं यीशु के पीछे चलने लगा, ना लौटूंगा। आपको पता ही गीत किसने लिखा? कम्युनिस्ट ने रजीम में इस फैमिली को पकड़ा गया और वो एक एक करके फैमिली मेंबर्स को गोलियां मार रहे थे। और ये जो पास्टर था, उसने कहा कि अगर तू क्राइस्ट को डिनाई कर दे तो हम इन सब को छोड़ दें। और वो एक फैमिली मेंबर को गोली मारते थे और वो पास्टर ने वो पहला मिसरा लिखा, आई हैव डिसाइडेड टू फॉलो जीसस, नो टर्निंग बैक, नो टर्निंग। इस पूरे गीत को नोट करें। उसके फैमिली मेंबर्स को गोलियां मारते गए, सबसे आखिर में उन्होंने पास्टर को मारा, लेकिन उसका आखिर में भी यही फैसला था, नो टर्निंग बैक, नो टर्निंग। जब आप इस गीत को गाते हैं, उस पेन को देखें और उस ईमान को देखें जिस बंदे के सामने सब कुछ है। आई हैव डिसाइडेड टू डिसाइड टू लिव फॉर जीसस एवरी डे, डेली। और वो आपको संभालेगा, वो आपको आज़ाद करेगा, वो आपको बरकत देगा और वो आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करेगा। आमीन। खुदा आप सबको बरकत। प्रेज गॉड, हालेलुया। So let's pray and make a decision in your lives. A decision to follow Jesus. A decision to have a missionary heart. A decision to give charity. किसी भाई या बहन को कमी है, नीड है, नीडी है, स्टार्विंग है, फ्रीजिंग है, what I can help for. और भाई अल्फ्रेड आएंगे इस दुआ में, हम सबको लीड करेंगे। आए अपने आप को पेश करें। बी प्रैक्टिकल, लिव फॉर जीसस, शो जीसस फ्रॉम योर लाइफ्स। आमीन। आई एम दुआ। यकीनन इस पुरअसर पैगाम के वसीले से आपको बरकत मिली है। अगर आप अब तक किसी तरह के हालात, मुश्किलात या गुनाह के बाइस परेशान हैं, तो आज ही
खुदावंद यीशु मसीह के पास आएं। खुदावंद यीशु ने फरमाया है, ए बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। मैं इसलिए आया कि तुम जिंदगी पाओ और कसरत से पाओ। अगर आज आप अपने गुनाहों का इकरार करने और उनको तर्क करने के लिए तैयार हैं, तो खुदावंद यीशु आज ही आपकी जिंदगी में दाखिल होकर नई जिंदगी का तजुर्बा बख्शेंगे और आप खुदा के बेटे और बेटियां बन जाएंगे। वो आपको नजात, जिस्मानी शिफा, रिहाई और बरकत देंगे। नजात के लिए इकरार मुंह से किया जाता है और ईमान लाना दिल से होता है। आप मेरी रहनुमाई में इस दुआ को दोहराएं, खुदावंद यीशु, मैं पूरे दिल से ईमान लाता हूं कि तू मेरा शख्सी नजात दहिंदा है। तूने सलीब पर मेरे गुनाह अपने ऊपर उठा लिए। इतने बरसों तक मैंने गुनाह, गंदगी, गुलामी और नशे में जिंदगी बसर की। आज तू मुझे अपने पाक खून के वसीले से धो और पाक और साफ कर। मेरी जिंदगी में आ और मेरी जिंदगी का मालिक और खुदावंद बन। आज से मैं उन तमाम कामों को तर्क करता हूं जो तुझे पसंद नहीं। मुझे अपनी बादशाहत में कबूल फरमा। मैं इस नई जिंदगी के तजुर्बे के लिए तेरा शुक्र करता हूं। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन।